अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद दुरूद मेरे और आपके प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके सहाब पर। जी दोस्तों, जैसा कि हमने स्वात जो रीजन है इसके तमाम जितने भी मराकज़ थे जहाँ पर सैलाब आया और जितने भी सियाती मुकामात थे उन सब की आपको डिटेल सेंड की कि कहाँ कितना नुकसान हुआ। इस वक्त जो आप नाज़र देख रहे हैं ये गुजर गबराल के हैं और यहाँ पर सब्ज़ी और प्लस ये फूलों की ख़ास किस्म है, उसकी ये पूरी फसल तैयार पड़ी हुई है। और ये खूबसूरत वादी एक खंडर का नमूना पेश कर रही है। यहाँ पर शदीद सैलाब आया और इस पूरी वादी में स्वात में मैं समझता हूँ कि सैलाब की शिद्दत यहाँ इसलिए ज़्यादा थी कि पूरी वैली थी और यहाँ पर खुला दरिया था और दरिया का पार्ट चौड़ा होने की वजह से, वैसे तो दरिया पहाड़ों के दरमियान से गुजरता है लेकिन यहाँ ये खुली वादी थी और इस पर मैदानी टाइप की इस वादी में फिर दरिया जो है वो सही फिबरा और उसने ये मनाजर आपके सामने रखे हैं। ये तकरीबन पूरा इलाका गुजर गबराल का, इसमें ज़्यादातर इलाका जो सबसे ज़्यादा डैमेज हुआ है वो ये है। यहाँ पर मकानात गिर गए हैं, फसलें तबाह हो गई हैं, सड़कें बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं, पुलों को कई पुल बिल्कुल ख़त्म हुए हैं, कहीं कोई जुज़वी नुकसान पहुँचा है और ये भी नहीं कि सारी ख़त्म हो गए हैं, अभी भी काफ़ी हद तक बहाल है। और मकानों की ये सिचुएशन ऐसी है कि ये रहने के काबिल नहीं है, लोग खुले आसमानों तले रहने पे मजबूर हैं। और यहाँ पर एक और रियलिटी भी है कि ये जितने भी इलाका है, ये जो मकामात है, ये सिर्फ़ 3 से 4 माह के लिए लोग यहाँ आते हैं, यहाँ अपनी फसलें काश्त करते हैं और फसलें काश्त करने के बाद फिर ये वापस जो है वो ऐसे अपने मैदानी इलाकों का रुख कर लेते हैं क्योंकि फिर बाकी बर्फ़ होती है और यहाँ पर रहना मुमकिन नहीं होता है। तो ये एक सेकंड हाउस उनका कह लें। बाकी इलाके फिर सर्दियों में लाके दूसरे इलाके में जाके फिर वो मेहनत मजदूरी करते हैं। वैसे भी ये जितना इलाका है ये इसमें जो लोग रहते हैं वो तकरीबन ज़्यादातर इनका शुमार जो है वो गरीब घरानों से होता है और ये बस अपनी गुज़र बसर करने के लिए खाना बदोशों की सी ज़िंदगी गुजारते हैं। खाना बदोशों की इस तरह से कि सर्दियों में यहाँ से चले जाते हैं और गर्मियों में यहाँ आ जाते हैं। ये देख लें, ये एक मस्जिद थी जो पूरी तरह तबाह हो गई है, सारी गिर चुकी है। इसी तरह जिधर भी आप देखेंगे तो इस तरह ये कचरे के ढेर नज़र आएंगे। ये कचरा नहीं है, ये खंडर नहीं थे, ये एक बस्ते बस्ते घर थे जो कि सैलाब की वजह से बिल्कुल तबाह बर्बाद हो गए। यहाँ पर सैलाब जो था वो काफ़ी स्पीड से आया गुज़रा और उसने इस सारे इलाके को तबाह बर्बाद कर दिया है। इसमें हम दोनों एंगल आपको दिखा रहे हैं। एक तो जो घर घिरे हुए हैं वो आपको दिखा रहे हैं और उसके साथ साथ हम वो मनाजर भी आपको दिखा रहे हैं कि जिसमें ये लोग अपनी सब्ज़ी, ये देख रहे हैं ये शलजम है और शलजम पत्तों समेत जो है वो डिलीवर की जाता था, लेकिन ये यहाँ पर पत्ते चूँकि सैलाब की वजह से सारी फसल ख़राब होगी तो आप उसमें से जो बची कुची सब्ज़ी है उसको ये तरोड़ों में डाल रहे हैं। लेकिन आगे अभी रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा मौजूद नहीं है। ये लोग इसको अपने यानी कि उठाते हैं 30 किलो 40 किलो के तरोड़े उठाकर तो ये मंडी में ले जाने की एक कोशिश करते हैं और कोशिश बड़ी हद तक अगर आप उस कोशिश को देखें तो आप हैरान रह जाएँ कि ये मनो वज़न यानी कम अज़ कम 1 मन 40 किलो 45 किलो का वज़न उठाते हैं अपनी पीठ के ऊपर और फिर कई, मैं कहता हूँ कि अगर कलाम से बहरें जो है वो 30 किलोमीटर है तो फिर उधर से अतरोड़ 14 किलोमीटर और 14 से 14 आगे यानी कि तकरीबन 40 से 50 किलोमीटर का सफ़र तय करके इनकी पहली मंजिल बहरेन होती है। वहाँ पर ये व्यापारियों को अपना माल बेच रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है कि सैलाब शुदा सब्ज़ी की कीमत क्या लगेगी ये आपको भी अंदाज़ा है। इसी तरह डेकोरेटिव फूल जो उनसे होते हैं डेकोरेशन के लिए इस्तेमाल होते हैं, मुझे उसका नाम नहीं ज़हन में आ रहा है, वो भी इस इलाके की काश्त है। ये सड़क थी और सड़क की हालत आप देख लें कि यहाँ पर आप सड़क नाम की कोई चीज़ नहीं है, सब कुछ पानी बहा कर ले गई है। अब ये इंफ्रास्ट्रक्चर दोबारा कब बनेगा इसका तो मुझे इल्म नहीं है, लेकिन बहरेन से कलाम तक तो बड़ी तेज़ी के साथ इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने की जो सी वो तैयारी हो रही है और काम हो रहा है और ज़बरदस्त हो रहा है। लेकिन अगर हम इससे आगे की बात करें, इस वक्त गुजर गबराल की हम बात कर रहे हैं। गुजर गबराल में आप ये देख सकते हैं कि कैसे ये मकानों की पूरी पूरी एक एक साइड जो सी है वो पानी बहा कर ले गया। और ये नहीं कि ये
کہیں دریا کے کنارے پہ تھے. یہ اکثر لوگوں کا کنسیپٹ ہے. آپ کمنٹ کرتے ہیں کہ جی آپ نے دریا کے کنارے پہ کیوں مکان بنائے ہیں. یہ ایسا نہیں ہے، دریا یہاں سے کوسوں دور تھا، لیکن اس کے باوجود کیونکہ یہ ایک علاقہ ہی ایسا ہے کہ اب دونوں طرف پہاڑ ہیں، بیچ میں دریا ہے، تو جو کھلی جگہ ہوگی وہیں پہ مکان بنیں گے. تو یہ دریا کے سنگم میں ہی ساتھ ساتھ سلسلہ چلتا ہے. لیکن کافی عرصے سے یہ چیزیں آباد تھیں، کچھ بھی نہیں تھا. 2010 میں جب زلزلہ آیا تھا تب بھی یہاں پر ہوئی تھی تباہی، لیکن اتنی زیادہ نہیں ہوئی تھی. لیکن اس دفعہ بہت زیادہ تباہی ہوئی ہے. یہاں پر بھی گھر تھے، یہ سڑک تھی، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک محلہ ٹائپ تھا، لیکن یہاں پر تمام ہی گھر سارے جو سے ہیں وہ ملیا میٹ ہو گئے ہیں. اور یہ اس علاقے کی خوبصورتی تھی. اس کی پرانی گجر کبرال کی میری ایک ویڈیو موجود ہے، میں کوشش کروں گا کہ اس کا لنک آپ کو میں ساتھ ڈسکرپشن میں دے دوں. آپ اس گجر کبرال کو دیکھیے گا اور پھر اس گجر کبرال کی ویڈیو کو دیکھیے گا. آپ کو اندازہ ہوگا کہ گجر کبرال کا علاقہ کتنا خوبصورت تھا. اور ہم تب وہاں گئے تھے کہ جب ابھی برف جنسی موجود تھی، اس وقت کی بات ہے. تو اس وقت یہاں پر رہائش بھی کسی کی نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود خوبصورتی تھی. انتہائی خوبصورت علاقہ تھا جس کو دیکھنے کے لیے دور دور سے لوگ آتے تھے. اور گجر کبرال کی ویلی سیاحوں کی کیسے کہتے ہیں جنت قرار دے سکتے تھے ہم. پوری روڈ ویلی میں گجر کبرال، شاہی باغ یہ خوبصورت ترین علاقے تھے. شاہی باغ کو بھی اسی طرح کافی ساری ڈیمیجنگ ہوئی ہے. وہاں پر بھی میں کوشش کروں گا، انور بھائی سے کہوں گا کہ یہ ویڈیو بھی انور بھائی نے بنا کے بھیجی ہے، ان کا شکریہ. ان کا نمبر بھی موجود ہے، آپ تفصیل لے سکتے ہیں. اور میں بار بار یہ کہتا ہوں، آج پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ بجائے انور بھائی کو پیسے بھیجنے کے یا مجھے دینے کے، آپ لوگ پروگرام بنائیں، ہم آپ کے ساتھ چلیں گے. میں جیسی ہی روڈ بحال ہوتی ہے کلام کی، چاہے 4x4 کے لیے بحال ہو، کافی سارے دوستوں نے ہمیں ان کی مہربانی کہہ لیں اور میرے لیے پریشانی کہہ لیں کہ انہوں نے مجھے رقوم جو بھیجی ہیں میرے پاس محفوظ ہے. میں اپنی طرف سے بھی میری کوشش ہے کہ جتنی انہوں نے بھیجی ہیں اتنی میں انشاءاللہ اپنے پاس سے ڈالوں گا. اور ہم وہاں جائیں گے اور وہاں پر کسی نہ کسی گھر کی چھت جو ہے وہ تعمیر کرانے میں اپنا کردار ادا کریں گے. اسی طرح آپ بھی کوشش کریں گے خود جائیں، خود جا کر وہاں پر اسی طرح کسی ایسے غریب گھرانے پہ ہاتھ رکھیں کہ جہاں پر اس کا مکان بن جائے، یا اس کی جو اس دفعہ کی جو سبزی کی فصل تھی یا کسی قسم کی بھی فصل تھی اس کو نقصان پہنچا ہے، تو اگر اس نے ادھار لے کے بیج ڈالا تھا یا کچھ بھی کیا تھا تو اس کے سر پہ ہاتھ رکھے تاکہ وہ کسی نہ کسی حوالے سے تھوڑا سا سکون کا سانس لے سکے. یہ مکین جو تھے یہاں پر رہنے والے وہ کہاں گئے؟ وہ بالکل کھلے آسمان تلے ہیں. اور یہ دیکھیں گے انور بھائی ویڈیو بناتے ہوئے بڑی احتیاط کر رہے ہیں کہ کسی لیڈیز کی تصویر نہ آ جائے یا کچھ اس طرح کے. وہاں کے لوگ اس چیزوں کے بڑھ رہے ہیں، وہ نہ تصویریں وغیرہ اور یہ چیزیں جو سی ہیں وہ اس کو معیوب سمجھتے ہیں. یہ آپ دیکھ لیں کہ ایک اور یہ مسجد ہے اور اللہ کا گھر ہے، اور اس وقت یہ بالکل تباہ و برباد ہو گئی ہے. اور زیادہ تر یہاں پر مساجد اور مدرسے ہیں. اسکول میں پڑھنے کا کنسیپٹ تھوڑا کم ہے، زیادہ تر لوگ دینی تعلیم کی طرف جاتے ہیں، تو زیادہ مدرسے اور یہاں پر مساجد ہیں وہ بہت زیادہ ڈیمیج ہوئی ہیں. پانی کا انفراسٹرکچر بری طرح تباہ ہوا ہے، کیونکہ یہ لوگ دریا کا پانی نہیں بلکہ چشموں کا پانی بڑی دور دور سے اس میں پلاسٹک کا پائپ ڈلتا ہے اور ڈال کر وہ لاتے ہیں پینے کے لیے چشمے کا پانی. وہ تباہ و برباد ہو گیا ہے. باقی جو مسائل ہیں اس وقت یہاں پر میڈیکل کی جو ضرورت ہے، لوگوں میں سیلاب کی وجہ سے بیماری پھوٹنے کا اندیشہ ہے، اور روڈ کے کافی سارے مسائل ہیں. یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر بھی دریا کی وجہ سے کٹاؤ ہوا اور یہ سارا جو سی ہے تباہ و برباد ہو گئی ہے جگہ. یہاں پر آپ گزرنے کے لیے انہوں نے لکڑی کے عام پھٹے سے رکھے ہوئے ہیں، پھٹے پر رکھ کر جو سے یہاں سے گزرا جا رہا ہے. اس کے علاوہ یہاں پر کوئی راستہ نہیں ہے. اسی طرح یہ ایک جگہ ہے، یہ کچھ ہم نے پارٹس آپ کو دکھائے ہیں، باقی ادروائز بھی یہی کچھ حالات ہیں. امید ہے کہ ہم نے کوشش کی ہے گجر کبرال کا احاطہ کرنے میں کس حد تک کامیاب ہوئے ہیں. مجھے اس کا تو علم نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ مزید بھی جتنی ویڈیوز آئیں گی آپ تک پہنچائیں گے. پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد. جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہیں، اور اپنی دعا میں مجھے یاد رکھے گا. ملک پاکستان کے استحکام کے لیے لازمی دعا کیجیے گا. اللہ حافظ.